हिंदू भाई अपने मंदिरों में पूजा करते डरेंगे, मुस्लिम भाई अपनी मसाजिद जाते गोले बारूद के धमाके से घबराते रहेंगे, सिख भाई अपनी इबादतगाह गुरुद्वार जाने की हिम्मत ना कर सकेंगे और ईसाई भाई अपने ईश्वर को खुश करने चर्च जाना बंद कर देंगे। ऐसे में क्या होगा? इंसानियत तो पूरे तौर से दम तोड़ देगी, अमन अमान का जनाजा निकल जाएगा। ऐसी सूरत हाल में तुम्हें अपने बढ़ते कदम में और तेजी और रवानगी लानी होगी, तब जाकर तुम अपने मुल्क अजीज भारत को तरक्की याफ्ता मुल्क पाओगे। 5 सेकंड यहाँ आपको रोका जा रहा है। नाज़रीन, अगर आप में से कोई अपनी और अपने अजीजों की जिंदगी को रोशन और ताबनाक देखना चाहता है, अपने और अपने चाहने वालों की आखिरत के तई फिक्रमंद है, तो उन्हें हमारा चैनल जिंदगी बनाओ को जरूर सुनना और अपनों को सुनाना चाहिए। बयान जारी। नाज़रीन, आज जिस मौजू का इंतखाब किया गया है वो है नौजवानान हिंद। सरजमीन हिंद के सपूतों, जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर अंग्रेजों का नापाक साया पड़ा, पूरे मुल्क में फरंगियों ने अपना जाल बिछाया। वो अपनी शातिराना और अय्याराना चालों से बरसरे इक्तिदार हुए और जब मुल्क के हर खित्ते पर उनका तसल्लुत हुआ तो फिर उन्होंने हिंदुस्तानियों के खून को अपने पसीनों से भी कमतर ख्याल करना शुरू कर दिया। तो उसी वक्त से हर हिंदुस्तानियों में आजादी की चिंगारी एक आग की शक्ल ले ली और अंग्रेजों को हिंदुस्तान से मार भगाया। जवां हो अज़्म तो तारे भी टूट सकते हैं, जवां हो अज़्म तो तारे भी टूट सकते हैं, कठिन नहीं कोई काम आदमी के लिए और कदम चूम लेती है खुद बढ़कर मंजिल, कदम चूम लेती है खुद बढ़कर मंजिल। मुसाफिर अगर हिम्मत न हारे, मगर बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज नौजवानान हिंद इस कदर बदमस्ती, नाअहली और नादानी में अपने कीमती औकात सर्फ करने में लग गए। कभी हमारे नौजवान अपने दुश्मन मुल्क के ऐप्स का बेजा इस्तेमाल करके, कभी बगैर सोचे समझे उनके तैयार करदा गेम्स में अपने मुस्तकबिल को बर्बाद करके और कभी बदमस्ती में नेट पर उनकी गंदी वीडियोस का नजारा करके अपनी गैर मामूली जवानी को अपने हाथों जाय करके अपने मुल्क अजीज हिंदुस्तान को खोखला और कमजोर कर रहे हैं। अफसोस क्यों न हो, आज इन नौजवानों को कोई इस बात से रोशनास कराने वाला नहीं कि नौजवानों, तुम ही इस मुल्क के मुस्तकबिल हो, तुम ही इस देश के हीरो हो। इन्हें कौन तारीख बताएगा कि नौजवानों, तुम उस सरजमीन हिंद के सपूत हो और तुम उस धरती से ताल्लुक रखते हो जहां ऐसे ऐसे बहादुर पैदा हुए और ऐसे ऐसे वीर का जन्म हुआ जिन्होंने अपने मुल्क अजीज भारत को आजाद कराने में सब एकजुट होकर अपने तन मन धन की बाजी लगा दी और अपनी जवानी के कीमती लम्हात से सरफे नजर करके तुम्हें गुलामी से बचाने की फिक्र में अपने लहू के एक एक कतरे बहा दिए। अफसोस क्यों ना हो, हमारे मुल्क हिंदुस्तान कभी बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता मुल्क था, इसका शोहरा पूरी दुनिया में था, इसकी एक शान थी, इसकी एक इज्जत थी, इसकी एक पहचान थी। दुनिया के लोग यहाँ के सफर करने को फख्र तस्वुर करते थे, इसे सोने का चिड़िया कहा जाता था, मगर किसी की नजर लग गई और इस सोने की चिड़िया के सर का ताज गद्दारों ने ले भागा और हमारे मुल्क को खोखला और काफी कमजोर कर डाला। जाने दीजिए, ये बात गुजर चुकी, अब हमें मौजूदा मुल्क के हालात ज़ार पर रोना आता है कि दावा तो ये किया जा रहा है कि हम देशभक्त हैं, मगर वही लोग मुल्क का वेरा गर्क करने में एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। दावा किया जा रहा है कि हम देश के रखवाले हैं, मगर वही लोग यहाँ के आइन का उल्लंघन करते हर मोड़ पर नजर आते हैं। वो कहते हैं इस देश को तरक्की याफ्ता बनाने में सबसे ज्यादा हमारा हाथ है, मगर वही लोग मुल्क की पीठ की रीढ़ के मानिंद किसानों की जमीन से खिलवाड़ और उनके मुंह से निवाले छीन कर जानी दुश्मन होने का सबूत पेश कर रहे हैं।
میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی تمام نوجوانوں کو للکار کے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے باپ دادا نے تو اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرا دیا، لیکن موجودہ گنڈوں، بدماشوں اور فتنہ پروروں کی آگ میں اس ملک کو جھلسنے سے کون بچائے گا؟ اس دھرتی ماں کی آنکھوں کے آنسو کون پوچھے گا؟ اس دھرتی ماں کا آنچل کون سنبھالے گا؟ اس دھرتی ماں کی عزت و ناموس کا محافظ کون بنے گا؟ اس دھرتی ماں کے گود میں پلنے والوں پر ہونے والے ظلم و ستم اور اتیاچار کے خلاف زبان کون کھولے گا؟ یہاں کی ماؤں کے پروٹیسٹ کامیاب کون کرے گا؟ یہاں کے کسانوں کے مانگ پورا کون کروائے گا؟ اگر تم نہیں تو پھر کون؟ نوجوانوں، اس ملک کے غداروں کا قلعہ تمہیں کما کرنا ہے۔ اس کے لیے پہلے مذہب اور دھرم کے نام پر لڑنا جھگڑنا بند کرنا ہوگا، کیونکہ یہ نفرت بری ہے، نہ پالو اسے، دلوں میں خلش ہے، نکالو اسے، نہ تیرا نہ میرا نہ اس کا نہ اس کا، یہ وطن ہے ہم سب کا، بچا لو اسے۔ نوجوانوں، اگر تم ڈر گئے اور اپنے بڑھتے قدم کو روک لیا تو یہ ظالم ہمارے ملک عزیز بھارت کا نام و نشان مٹا کر چھوڑے گا۔ تمہیں سیتا مڑھی، مظفر نگر جیسے قتل عام کا منظر روز دیکھنا پڑے گا، اپنی ماں بہنوں کی عزت و ناموس کا جنازہ اٹھنا روز برداشت کرنا ہوگا، موب لنچنگ روز کیا اور کروایا جائے گا۔ اگر تم نے اپنے اندر کی بہادری اور مردانہ طاقت کو مہمیز نہ لگایا تو تمہیں یہاں گیدڑ بلی کی زندگی گزارنی پڑے گی۔ اپنے گھر بار تو دور کی بات، اپنی عبادت گاہوں میں بھی معمول و محفوظ نہ رہ سکو گے۔ ہندو بھائی اپنے مندروں میں پوجا کرتے ڈریں گے، مسلم بھائی اپنی مساجد جاتے گولے بارود کے دھماکے سے گھبراتے رہیں گے، سکھ بھائی اپنی عبادت گاہ گرودوار جانے کی ہمت نہ کر سکیں گے، اور عیسائی بھائی اپنے ایشور کو خوش کرنے چرچ جانا بند کر دیں گے۔ ایسے میں کیا ہوگا؟ انسانیت تو پورے طور سے دم توڑ دے گی، امن و امان کا جنازہ نکل جائے گا۔ ایسی صورتحال میں تمہیں اپنے بڑھتے قدم میں اور تیزی اور روانگی لانی ہوگی، تب جا کر تم اپنے ملک عزیز بھارت کو ترقی یافتہ ملک پاؤ گے۔ ہندوستانیوں، تم ہر وہ کام کر سکتے ہو جو اب تک کسی نے نہ کر سکا، تم میں ہر وہ صلاحیت اور ہنر ہے جو اوروں میں نہیں دکھتی۔ تمہیں اپنے ملک کو بہت دور لے جانا ہے، اسے سپر پاور بنانا ہے، اسے سائنس اور ٹیکنالوجی میں سب سے آگے لے جانا ہے۔ اس کے لیے یہاں کے ایک ایک طلبہ اور اسٹوڈنٹ کو اپنی پڑھائی اور تعلیم میں انتھک محنت کرنی ہوگی۔ کسی کو اچھے عالم بننا ہوگا تو کسی کو اچھے لیکچرر اور رائٹر بننا ہوگا، کسی کو سائنسداں تو کسی کو ڈاکٹر اور انجینئر بننا ہوگا۔ یہ سب اس وقت ہوگا جب تعلیم کی مکمل بندوبست ہو۔ ہم اپنی ہمدرد حکومت سے درخواست اور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے اور اچھے ادارے، اچھے اسکول، اچھے کالج اور اچھے یونیورسٹیوں کا انتظام کرے۔ ہم امن پسندوں کو امید دلاتے ہیں کہ اگر یہ سب ہوا تو ہمارے ملک عزیز میں پھر سے امن و شانتی قائم ہوگا، ہر ایک شہری خوشحال مطمئن زندگی گزاریں گے۔ اب آخر میں ہم اپنے رب سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو پھر سے امن و امان کا گہوارہ بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایسی ہی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل زندگی بناؤ کو سبسکرائب کریں۔ ایسی ہی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل زندگی بناؤ کو سبسکرائب کریں۔